वबरकातुहू। This call is now being recorded. नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुक़स्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या रब्बल आलमीन। जैसे कि आप सबको पता है कि इंशाअल्लाह हमारा जो टेस्ट है फर्स्ट, ठीक है, जितने हमने अस्मा पढ़े हैं उनके बारे में सारी हमने जितनी भी स्टडी की है अभी तक, ठीक है, वो तमाम चीज़ें आपके सिलेबस में आने वाली हैं और उम्मीद करती हूँ कि आप सब ने बहुत अच्छे से अपनी स्टडी शुरू भी कर दी होगी, ठीक है, और जो डाउट्स होंगे इंशाअल्लाह वो आज क्लियर करेंगे। वैसे मैं ग्रुप में देखती हूँ कि माशाल्लाह हमारे जो टीम मेंबर्स हैं वो अपने स्टूडेंट्स को हर तरह से हेल्प करते हैं, ठीक है, जो भी प्रॉब्लम्स जो भी इश्यूज होते हैं उसको सॉल्व करते हैं। अल्लाह ताला हम सब के इल्म में इजाफा फरमाए और हमारी काविशों को कबूल फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। अच्छा, आज का जो हमारा लेक्चर होगा वो सिर्फ रिवीजन पे बेस्ड होगा, ठीक है, अभी तक जो हमने पढ़ा है और जो एग्जाम में आने वाला है इंशाल्लाह उन तमाम चीज़ों को हम रिवाइज करेंगे, ठीक है, ताकि सारी चीज़ें आप लोगों के समझ में अच्छे तरीके से आ जाएं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे स्क्रीन शेयर करूँगी। तो यहाँ पे आई थिंक कुछ इशू है, एक सेकंड दीजिए मुझे। ओके, तो यहाँ पर हम शुरू करते हैं, ठीक है, इसी बुक के हिसाब से हम लेके चलेंगे चीज़ें इंशाल्लाह, ताकि सारी चीज़ें आप लोगों को क्लियर हो जाए। हमने सबसे पहले जो बात की थी, हमने सबसे पहले जो पढ़ा था, हमने हुरूफुल हिजा के बारे में पढ़ा था, ठीक है, हमने देखा था इसमें इख्तिलाफ है, या तो 28 होते हैं या फिर 29 होते हैं, और उसका फ़र्क होता है अलिफ और हमज़ा की वजह से, ठीक है। अलिफ वो होता है जिसपे कोई हरकत नहीं होती, सुकून नहीं होता, ठीक है, जैसे कि आपको ये नजर आ रहा है यहाँ पर। और उसके बाद हम बात करें हमजा की, जब इसमें यहाँ पे जबर लग जाए, जेर लग जाए, पेश लग जाए, ठीक है, साकिन हो, तो ये जितनी भी कंडीशन, जितनी भी सूरतें हैं, उन तमाम सूरतों में ये अलिफ की जगह क्या हो जाता है, हमजा हो जाता है, ठीक है, ये चीज हमने यहाँ पे पढ़ी थी। उसके बाद हमने ये देखा कि जबर जेर पेश तो ये हम अपनी जबान में कहते हैं, ठीक है, अगर अरबी जबान में देखें तो इसे फतहा, कसरा और दम्मा कहा जाता है, ठीक है। फिर हमने ये भी देखा था कि अच्छा, ये पीडीएफ भी आप लोगों के साथ शेयर हो चुका है, ठीक है, इसको आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा। जिस हर्फ पर जबर होता है उसे मफ्तूह कहते हैं, जिस पर जेर होता है उसे मकसूर कहते हैं, और जिस पर पेश होता है उसको मदमूम कहते हैं, ठीक है, इतना आप लोगों ने पढ़ा था। उसके बाद तनवीन के बारे में हमने देखा कि जो दो हरकत होती हैं वो तनवीन कहलाती हैं। उसमें हमने फिर ये भी देखा था जो नून की आवाज आती है तनवीन में उसे नून तनवीन कहा जाता है। यहाँ पे वही अलिफ और हमजा का फर्क यहाँ पे डिफाइन किया गया है। फिर हमने ये देखा कि हुरूफ और हरकत से मिलकर लफ्ज बनता है, ठीक है, हुरूफ और हरकत से मिलकर लफ्ज बनता है। फिर जब लफ्ज की बात आई तो हमने लफ्ज में ये देखा था कि जो एक लफ्ज होता है, ठीक है, वो दो तरह का होता है, ठीक है, एक होता है मौदू, ठीक है, यानी मीनिंगफुल, और एक होता है मुहम्मल यानी कि मीनिंगलेस। जो मौदू होता है, जो मीनिंगफुल होता है, उसे क्या कहा जाता है, उसको कहा जाता है कलिमा, ठीक है, उसको कहा जाता है कलिमा। तो कलिमा हर मीनिंगफुल जो भी लफ्ज होता है वो कलिमा होता है।
جیسے کہ ہم نے یہ بھی بات کی تھی کہ قرآن میں obviously کوئی بھی لفظ ایسا نہیں ہوگا جو محمل ہو، اسی وجہ سے یہ والا ٹاپک ہمارا کینسل ہو گیا اور ہم نے پڑھنا کس کو ہے؟ ہم نے پڑھنا ہے صرف کلمہ کو، ٹھیک ہے؟ پھر ہم نے کلمہ کی اقسام دیکھی تھی کہ کلمہ کی جو اقسام ہیں وہ یہاں پر دیکھیں نیچے لکھی ہوئی ہے. کلمہ کی اقسام جو ہیں وہ 3 ہیں. اسم، اس میں یہ پرابلم ہوتی ہے جی، اسم، فعل اور حرف، ٹھیک ہے؟ ہم نے یہ کلمہ کی 3 اقسام دیکھی تھی اور ہم نے کہا کہ فعل اور حرف ابھی ہم لوگ بعد میں پڑھیں گے، ابھی ہم نے صرف اسم کو پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ اسم کے بارے میں جب ہم نے بات کی تھی تو پھر ہم نے اس کی ڈیفینیشن بھی دیکھی تھی. یہاں پہ آپ کو اس کی ڈیفینیشن بھی مل جائے گی. کسی شخص، چیز، جگہ، صفت یا کام کا نام اسم کہلاتا ہے، ٹھیک ہے؟ مصدر والی چیز ابھی چھوڑ دیں کہ کسی کام کا نام اسم کہلاتا ہے. یہاں تک ہم نے سمجھا، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد جی، اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ اسم ہوتا کیا کیا ہے، ٹھیک ہے؟ اسم کیا کیا ہوتا ہے. تو اگر ہم اسم کی بات کریں، جی اگر ہم اسم کی بات کریں تو جو نام ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ اسم ہوتے ہیں. نام میں کیا کیا آ جاتا ہے؟ نام کے اندر چاہے وہ کسی شخص کا نام ہو، کسی چیز کا نام ہو، کسی جگہ کا نام ہو، کسی کام کا نام ہو، یہ تمام چیزیں اسم میں آتی ہیں، ٹھیک ہے؟ نام جو ہوتے ہیں. اچھا، اب یہ نام سے آپ کو یہ سمجھ میں آئے گا کہ انگلش میں جو ہم ناؤن پڑھتے ہیں تو یہ ناؤن بھی تو اسم ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جی، ناؤن بھی اسم ہوتے ہیں، لیکن اسم کو کہنا کہ اسم ناؤن ہوتا ہے تو یہ غلط ہوگا، کیونکہ اسم میں بہت ساری چیزیں آتی ہیں. میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ اگر یہ سوال ہوتا ہے کہ ناؤن اور اسم ایک ہے تو ہرگز ایک نہیں ہے. یہ کانسیپٹ کلیئر کیجئے، کیونکہ ناؤن میں بہت ہی لمیٹڈ چیزیں آتی ہیں. لیکن اگر ہم بات کریں اسم کی تو اسم میں صفات بھی آتی ہیں، ٹھیک ہے؟ اس میں ڈگری آف کمپیریزن جو ہم بولتے ہیں وہ بھی آتے ہیں، جیسے اسم التفضیل کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور بہت ساری چیزیں آتی ہیں، وہ میں انشاءاللہ بھی آپ کو بتاتی ہوں. تو سب سے پہلے اس میں نام آتا ہے. نام میں کسی جگہ کا، کسی شخص کا، کسی کام کا، کسی چیز کا، تمام نام اس کے اندر آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اچھا، پڑھاتے میں اگر کہیں بھی کوئی بھی اگر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی کوئی چیز تو آپ نے ہینڈ ریز کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اسی وقت ہم کیا کریں گے؟ اس کوسچن کو آپ کا ایڈریس کر لیں گے، ٹھیک ہے؟ یا پھر آپ لکھ کے رکھیں تاکہ جب میں آپ لوگوں سے پوچھوں گی تو آپ لوگ پھر مجھے اس کا جواب وہ سوال مجھ سے کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ایک بار میں چاہ رہی ہوں کہ آپ کو تھرلی پوری چیزیں میں بتا دوں، ٹھیک ہے؟ اچھا، اب ہم آگے چلتے ہیں. ہم نے سب سے پہلے دیکھا جو نام ہے، ٹھیک ہے، وہ اسم ہو گیا. پھر ہم دوسری بات کرتے ہیں کہ دوسری کیا چیز ہے، ٹھیک ہے؟ دوسری چیز ہم بات کرتے ہیں، میں نے یہ پی ڈی ایف غلط کھول لیا، نہیں تو میں اس سے آپ کو بتاتی. چلیں کوئی نہیں. پھر دوسری چیز ہم نے جو دیکھی، دوسری چیز اس میں آتی ہیں ضمائر، ٹھیک ہے؟ ضمائر جو کہ ہم نے ابھی پڑھے نہیں ہیں، لیکن اگر ہم ضمائر کی بات کریں تو ضمائر کے اندر کیا کیا چیزیں آ جاتی ہیں؟ ضمائر کے اندر ہم جو بات کرتے ہیں انگلش میں پروناؤن ہم بولتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ہم پروناؤن کی بات کرتے ہیں، اس کے اندر آپ ایک دو نام یاد کر لیں، جیسے ہوا، یہ تو ہم پورا پڑھیں گے انشاءاللہ. ہوا ہے، ہم ہے، ٹھیک ہے؟ ہوا، ہم، ہیا، ہننا، انتا، انتما، یہ سب انشاءاللہ ہم پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ انا، نحنو. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ضمیر میں آتی ہیں، ٹھیک ہے؟ ضمیر. اچھا، اس ضمیر کے اندر آپ یہ سمجھیں کہ کچھ اور بھی ہوتا ہے. وہ کیا ہوتا ہے؟ ٹھیک ہے، اس میں کیا ہوتا ہے؟ ضمیر کے اندر ہم جو اسم الموصول بھی پڑھتے ہیں، نام ابھی یاد نہ رکھیں، ہم پڑھتے ہیں جیسے الذی، الذین، ٹھیک ہے؟ الذی، الذین، جس کا مطلب ہوتا ہے وہ جو، وہ جس نے، ٹھیک ہے؟ یہ جو والا جو لفظ آتا ہے نا، جو، جس، یہ بھی اسم میں ہی آتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اوکے، اتنا سمجھ میں آیا؟ ضمیر کے اندر ہم ہوا، ہیا، الذی، الذین، یہ لفظ تو آپ لوگوں نے قرآن میں بہت سنا ہوگا نا، الذی، الذین. تو یہ بھی کیا ہوتے ہیں؟ یہ بھی
اسم میں ہی ہوتے ہیں, اور اسم کی کون سی کیٹیگری میں آتے ہیں؟ یہ صفات میں آتے ہیں, سوری ضمائر میں آتے ہیں. ٹھیک ہے, الذی, الذین, ہوا, ہیا, یہ سب ضمائر میں آتے ہیں. دو چیزیں ہو گئیں. تیسری چیز ہوتی ہے اس کے اندر, تیسری چیز ہوتی ہے اس کے اندر صفات. ٹھیک ہے, ایڈجیکٹو جس کو ہم بولتے ہیں وہ چیز آتی ہے. صفات میں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, صفات میں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. صفات کی اگر ہم بات کریں تو صفات کے اندر ہم کلرز لیتے ہیں. ٹھیک ہے, کلرز جو رنگ جن کو ہم بولتے ہیں. ٹھیک ہے, کلرز اس میں آ جاتے ہیں جیسے اسود ہے, احمر ہے. ٹھیک ہے, کلرز جتنے بھی کلرز ہم نے ابھی تک پڑھے ہیں وہ تمام کلرز جو ہیں وہ کس میں آ جاتے ہیں؟ صفات میں آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد دوسری چیز ہم نے اس میں کیا پڑھی تھی؟ دوسری چیز ہم نے اس میں پڑھی تھی اسم التفضیل. ٹھیک ہے, اسم التفضیل ہم نے پڑھا تھا. اسم التفضیل کیا ہوتا ہے؟ ڈگری آف کمپیریجن. ٹھیک ہے, جو ہم کمپیئر کرتے ہیں, جیسے کہ گڈ. ٹھیک ہے, گڈ, بیٹر, بیسٹ. ٹھیک ہے, اسی طرح سے اور بھی بہت ساری ہماری جو ڈگریز ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, وہ جو کمپیئر کرنے کے لیے ہوتی ہے. ٹھیک ہے, 3 ڈگریز ہم انگلش میں پڑھتے ہیں. سپرلیٹو ڈگری ہوتی ہے اس میں جو سب سے بیسٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو اسی طرح سے ہم اس زبان میں, عربی زبان میں بھی ہم کمپیئر کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اور اس کو کمپیئر کرنے کے لیے ہم نے استعمال کرنا ہوتا ہے جی, وہ ہم کرتے ہیں اس کا جو جس طرح سے وہ پڑھے جاتے ہیں وہ اس طرح سے پڑھے جاتے ہیں. اکبر. ٹھیک ہے, اکبر یعنی سب سے بڑا. جب ہم کہتے ہیں نا اللہ اکبر, اللہ اکبر, اکبر یعنی سب سے بڑا, اللہ سب سے بڑا ہے. تو یہ سب سے کہاں, اکبر یعنی تو بڑا, سب سے کہاں سے آیا؟ سب سے آتا ہے اس کا جو ایک پیٹرن ہے نا, اس پیٹرن کے تھرو آتا ہے. ٹھیک ہے, جیسے اگر میں نے کہا اصغر تو سب سے چھوٹا, اکبر سب سے بڑا, تو یہ والا پیٹرن ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یہ پیٹرن کے اوپر بہت سارے ورڈز الحمدللہ ہم نے کرے بھی تھے. ٹھیک ہے, جیسے اطول, اجمل, ہے نا, اقرب, اصغر, اکثر, یہ سارے چیز ہم نے یہ سارے ٹرائی کیے تھے. ٹھیک ہے, آپ لوگ اپنے نوٹس میں دیکھ لیجئے گا. اچھا, اسم التفضیل ہو گیا, صفات میں کلرز ہو گیا, اور اس کے بعد ہم نے دیکھا تھا کہ جب کوئی کام کیا جاتا ہے, ایک تو کام کا نام ہو گیا, لیکن جب کام کو کیا جاتا ہے تو ایک کام کرنے والا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, ایک کام کرنے والا ہوتا ہے اور ایک ہوتا ہے جس پر کام کیا جا رہا ہے. ہم نے وہ بھی دیکھا تھا, کام کرنے والا ہوتا ہے فاعل, اور جس پر کام ہوتا ہے وہ ہوتا ہے مفعول. یہ دونوں بھی صفات کی کیٹیگری میں آتے ہیں. ٹھیک ہے, صفات کی کیٹیگری میں آتے ہیں, اور اس میں ہم نے بہت سارے دیکھے تھے, جیسے قاتل, مقتول. ٹھیک ہے, اور اس کے علاوہ ہم نے دیکھے تھے ناسخ, منسوخ, ساجد, مسجود, حافظ, محفوظ. ٹھیک ہے, ایک کام کرنے والا اور ایک جس پر کام کیا جائے. ٹھیک ہے, یاد آ گیا ہوگا آپ لوگوں کو, اور یہی پیٹرن ہوتا ہے. جیسے فاعل تو ایسے ہی کاتب, قاتل, ضارب, حامل, یہ پیٹرن پہ. اسی طرح سے مفعول کے پیٹرن کے اوپر جس پر کام واقع ہو, جیسے مکتوب, مقتول, اور منسوخ, مسجود. ٹھیک ہے, تو یہ پیٹرن کے اوپر جتنے بھی ورڈز آتے ہیں جس پر کام واقع ہو رہا ہے یا جو کوئی کام کر رہا ہے, وہ سب کیا ہوتے ہیں؟ وہ تمام صفات میں آتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ اسم کی کیٹیگری ہوتی ہے. اچھا, تو ہم نے اس میں کیا کیا دیکھا؟ ایک تو ہم نے یہ دیکھا کہ کسی جگہ کا جو نام ہوتا ہے, کسی شخص کا نام, کسی چیز کا نام, کسی کام کا نام, یہ نام آ گئے اسم میں. پھر ہم نے دیکھا ضمائر. ضمائر کیا ہوتے ہیں؟ جیسے انا, ہوا, نحنو. ٹھیک ہے, الذی, الذین, یہ سب کیا ہوتے ہیں؟ ضمائر ہوتے ہیں. اس کے بعد تیسرا پوائنٹ ہم نے دیکھا صفات, اور صفات میں بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں. یہ سب اسم کی کیٹیگریز ہیں. صفات میں کیا آ جاتے ہیں؟ جیسے کسی کی صفت بیان کی جاتی ہے نا, کوئی بہت اچھا ہے, کوئی برا ہے, کس کلر کا ہے, یہ ساری تمام چیزیں صفات ہوتی ہیں.
اس میں کلرز آ جاتے ہیں، اس میں اسم التفضیل آ جاتے ہیں، اس میں کام کرنے والا آ جاتا ہے، اس میں جس پر کام کیا جائے وہ آ جاتا ہے، اور بار بار کام کا کرنا بھی اس میں آتا ہے. ٹھیک ہے، بار بار کام کا کرنا کیسے ہوتا ہے؟ جیسے کہ تواب، سجاد، بار بار کرنا، بار بار توبہ کرنے والا تواب، بار بار سجدہ کرنے والا سجاد. ٹھیک ہے، یہ ریکارڈنگ آپ لوگوں کے ساتھ انشاءاللہ شیئر ہوگی. ٹھیک ہے، تو آپ لوگوں نے اس کو بہت اچھے سے دیکھنا ہے، اپنے نوٹس کو پڑھنا ہے، انشاءاللہ چیزیں کلیئر ہو جائیں گی. اچھا، اب دیکھتے ہیں یہاں پہ آگے کیا کہا. اوکے، اس کے بعد اسم کی جو 4 پراپرٹیز ہیں وہ یہاں پہ بیان کر دی گئی. ٹھیک ہے، اسم کی جو 4 پراپرٹیز ہیں یہ بہت امپورٹنٹ ہے معلوم ہونا. کیوں؟ کیونکہ اس کے بنا ہم اس کے بارے میں بات نہیں کر سکتے. جب تک ہمیں پتہ نہ چلے کہ اسم کی 4 پراپرٹیز کیا ہیں تب تک ہم اس کو بہتر انداز میں سمجھ نہیں سکتے. ٹھیک ہے، سب سے پہلی چیز یہاں پہ کیا بیان کی گئی ہے؟ جینڈر. چلیں جینڈر دیکھ لیتے ہیں. جینڈر میں کیا ہے؟ جینڈر یعنی جنس. جنس میں ہم دیکھتے ہیں وہ چیز مذکر ہے یا پھر وہ مؤنث ہے، 2 چیزیں ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، مذکر ہے یا پھر وہ مؤنث ہے. اچھا، میں نے آپ سے کہا تھا کہ ہر چیز مذکر ہوگی. اگر ڈیفالٹ سیٹنگ دیکھیں نا کسی چیز کی، تو ڈیفالٹ سیٹنگ میں ہر چیز مذکر ہوتی ہے، سوائے اگر وہ کچھ ایسے پوائنٹس ہیں جو ہم نے دیکھنا ہے کہ وہ مؤنث کی کیٹیگری میں آتے ہیں، ہم رکھ کے دیکھیں گے. ٹھیک ہے، مطلب ایک طرح کا ایک فریم ہمارے لیے بنا کے رکھ دیا گیا. اب ہم اس فریم میں اپنے ورڈ کو رکھ کے دیکھیں گے. اگر وہ فریم میں فٹ ہو جاتا ہے تو وہ مؤنث ہے، ادروائز وہ مذکر ہے. ٹھیک ہے، اوکے. اچھا، اس کے اندر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مؤنث جو ہوتے ہیں وہ 2 طرح کے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، ایک مؤنث کی اگر ہم بات کریں، ایک ہوتا ہے حقیقی اور ایک ہوتا ہے غیر حقیقی. حقیقی وہ ہوتا ہے جس کے مد مقابل ایک مذکر موجود ہو. ٹھیک ہے، بیٹی ہے تو بیٹا موجود ہے، ماں ہے تو باپ موجود ہے. ٹھیک ہے، تو ایسا جو بایولوجیکلی فیمینن ہے. ٹھیک ہے، بایولوجیکلی ہی وہ فیمینن ہے تو وہ حقیقی ہے. اس کو میرے بولنے سے، عرب کے بولنے سے کوئی وہ چینج نہیں ہو جائے گا. اگر ایک لڑکی ہے تو وہ مؤنث ہی رہے گی نا، چاہے وہ کسی بھی زبان میں ہو. ٹھیک ہے، تو اس کو تو آپ نے سمجھنا نہیں ہے. حقیقی ہے کیونکہ وہ ہے ہی بایولوجیکلی ایک عورت. ٹھیک ہے، فیمینن ہے، عورت نہیں فیمینن ہے. ٹھیک ہے، چاہے آپ جانوروں میں بات کریں، انسانوں میں بات کریں، جو آلریڈی فیمینن ہے وہ فیمینن ہی رہے گی. ٹھیک ہے، اس میں کوئی ٹینشن نہیں ہے. پرابلم آتی ہے غیر حقیقی میں. غیر حقیقی میں آپ کو معلوم ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، کہ اس لینگویج میں کس طرح سے بولا جاتا ہے. اب اس لینگویج کی جب ہم بات کرتے ہیں تو غیر حقیقی میں ایک تو ہم دیکھتے ہیں علامت سے. ٹھیک ہے، اس کی علامت کیا ہے؟ علامت ہم نے 3 دیکھی تھی. یا تو گول تا ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، علامت میں ہم نے گول تا دیکھا تھا، ہم نے الف ممدودہ دیکھا تھا. ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ ہم نے کیا دیکھا تھا؟ الف مقصورہ. یہ ہم نے 3 چیزیں دیکھی تھی کہ اگر یہ چیزیں آتی ہیں تو وہ فیمینن ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اس کے کچھ ایکسیپشنز بھی ہیں. ایکسیپشنز میں ہم نے گول تا کا یہ دیکھا تھا، جیسے کوئی نام ہوتا ہے. ٹھیک ہے، جیسے اسامہ نام ہے تو ہم یہ دیکھیں گے کہ حالانکہ اس میں گول تا ہے لیکن یہ لڑکے کا نام ہے تو یہ مذکر ہوگا، ہم لڑکے کو مؤنث نہیں بنا دیں گے. ٹھیک ہے، اسی طرح سے خلیفہ. ٹھیک ہے، خلیفہ جو ہوتا ہے وہ مذکر ہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، کچھ یہاں پہ ایکسیپشنز ہیں جو آپ کو یہاں بک میں بھی نظر آئیں گے اور آپ کو ایکسپلین بھی کر دیے گئے تھے. ٹھیک ہے، اسی طرح سے یہاں پہ جو الف مقصورہ ہے، الف ممدودہ ہے، اس کے بھی کچھ ایکسیپشنز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، لیکن یہ جو الفاظ ہوتے ہیں، یہ جو علامتیں ہوتی ہیں، ان سے یہ پتا چل جاتا ہے کہ ہاں یہ مؤنث ہے، لیکن ایکسیپشنز ہمیشہ ہم نے یاد رکھنا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ علامت کا ہے. علامت کے بعد دوسری چیز جو ہوتی ہے وہ ہوتی ہے سماعی. اور سماعی کے اندر یہ ہے کہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے. معلوم کیسے؟ یاد ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، آپ نے یاد کرنا پڑے گا. یہاں پہ اپنی ووکیبلری آپ کو بڑھانا پڑے گی. ٹھیک ہے، کیوں؟ کیونکہ ہم جیسے ہم اردو میں بولتے ہیں کسی چیز کو ہم
मुज़क्कर बोलते हैं, किसी चीज को हम मुअन्नस बोलते हैं, और कई चीजें तो ऐसी होती हैं कि कुछ उसको मुज़क्कर बोलते हैं, कुछ मुअन्नस बोलते हैं, है ना, कंफ्यूजन होता है। तो हमने अपनी जबान के हिसाब से मुज़क्कर मुअन्नस बनाया है, अरबी जबान में उनके हिसाब से उन्होंने मुज़क्कर मुअन्नस बनाया है, ठीक है, तो वो हमने याद करना होता है। लेकिन फिर भी थोड़ा सा इजी कर दिया है अरब्स ने। कैसे कर दिया है कि जितने भी हवाओं के नाम है, ठीक है, हवाओं के जितने भी नाम होंगे वो क्या होंगे, मुअन्नस होंगे, ठीक है। इसी तरह से शराब के जितने नाम होंगे वो क्या होंगे, मुअन्नस होंगे। और हमने एक स्टोरी भी याद की थी, है ना, स्टोरी से भी याद कर सकते हैं। इसी तरह आग के जितने भी नाम होंगे, जैसे आग में नार हो गया, जहन्नम हो गया, है ना, शराब में खुमर है, हवाओं के नाम में रिहुन है, और बहुत सारे जितने भी नाम आपको, जिनके तर्जुमे में आपको हवा का नाम पता चलता है, जिसके तर्जुमे में शराब का नाम पता चलता है, जिसके तर्जुमे में आग का नाम पता चलता है, आप बोलेंगे कि ये मुअन्नस है, ठीक है। तो हवाओं के नाम, शराब के नाम, आग के नाम। फिर उसके बाद है किसी भी शहर या मुल्क के नाम की अगर हम बात करेंगे, शहर या मुल्क, तो शहर और मुल्क जो होते हैं वो भी मुअन्नस होते हैं, ठीक है। हम किसी भी शहर को, किसी भी मुल्क को मुअन्नस ही कंसिडर करेंगे, चाहे वो कोई सा भी मुल्क हो, कोई सा भी शहर हो, ठीक है, मुअन्नस कंसिडर किए जाएंगे। उसके बाद बॉडी पार्ट्स जो पेयर में होते हैं, वो बॉडी पार्ट्स जो पेयर में होते हैं, फोर्थ नंबर पे हमने मुल्क और शहर लिए, ठीक है, और फिफ्थ नंबर पे हमने क्या लिया, बॉडी पार्ट्स। वो बॉडी पार्ट्स जो पेयर में होते हैं। अब हमारे कौन कौन से बॉडी पार्ट्स पेयर में होते हैं हम देख लें। हमारी आंखें दो हैं, हमारे कान दो हैं, हमारे हाथ दो हैं, हमारे पैर दो हैं। हर वो चीज जो दो है वो क्या कहलाएगी, वो मुअन्नस कहलाएगी, ठीक है। अब जैसे हम उर्दू में बोलेंगे उसने हाथ उठाया, है ना, लेकिन अरबी में वो क्या हो जाएगा, उसने हाथ उठाई ठीक है। तो बॉडी पार्ट्स जो भी पेयर में होते हैं वो मुअन्नस होते हैं, इस बात का ख्याल रखना है, ठीक है। अच्छा, ये 5 चीजें हो गई। अच्छा, 6 नंबर पे क्या है, 6 नंबर पे है कुछ मुतफर्रिक अस्मा है। मुतफर्रिक अस्मा क्या हो गए, जैसे जो हमारी वोकैबुलरी के साथ बढ़ते जाएंगे, उसके अंदर कुछ है, जैसे शम्स है, ठीक है, शम्स है, ये पूरी स्टोरी में आपको मिले थे, ठीक है, शम्स है। और उसके अलावा अर्द है, जमीन को कहते हैं। उसके अलावा नफ्स है, जो जान को कहते हैं, ठीक है, दार है, घर को कहते हैं, और बहुत सारे हमने उस स्टोरी में देखे थे, ठीक है। तो वो तमाम जो अस्मा है वो भी मुअन्नस कहलाते हैं। और भी हैं, और भी होंगे, और भी हमें वक्त के साथ साथ मिलते जाएंगे इंशाल्लाह। लेकिन ये एक ब्रॉड डिवीजन बता दिया कि इस तरह से आप मुअन्नस को याद रख सकते हैं, ठीक है। अच्छा, ओके, तो यहाँ पर हम देखें, हमने यहाँ पे मुअन्नस की जो अक़साम की बात की, तो यहाँ पे हकीकी हो गया, ठीक है, लफ्जी हो गया, लफ्जी में वही हमने समाई देख लिए, अलामती देख लिए, दो देख लिए, ठीक है। यहाँ पे देखें लिखे भी है ये हवाओं के नाम, शराब के नाम, आग के नाम, शहरों और मुल्कों के नाम। उसके अलावा जिस्म के वो आज़ा जो दो होते हैं, मुतफर्रिक अस्मा यहाँ पर दिए हुए हैं, ठीक है। अच्छा, उसके बाद हमने ये देखा था कि कोई मुज़क्कर होता है, अगर उसे मुअन्नस बनाना हो तो हम बना सकते हैं, ठीक है। लेकिन क्या हर मुज़क्कर को मुअन्नस बना सकते हैं, नहीं, हर मुज़क्कर को मुअन्नस नहीं बना सकते। जैसे कि जो नॉन बायोलॉजिकल है, यानी कि जो किताब है, कि तो किताब तो मुज़क्कर ही रहेगी ना, हम उसको मुअन्नस नहीं कर सकते, ठीक है। जो गैर हकीकी है उसको हम मुअन्नस नहीं कर सकते। कलम है, कलम तो कलम ही रहेगी, ऐसा थोड़ी कलम को हम कभी मुज़क्कर कभी मुअन्नस बोलेंगे, ऐसा नहीं कर सकते, ठीक है। तो वो जैसा है वैसे ही रहेगा। मुज़क्कर है तो मुज़क्कर, अगर मुअन्नस कहा है तो मुअन्नस ही रहेगा। शम्स को अगर मुअन्नस कहा है तो मुअन्नस ही रहेगा, मुज़क्कर तो नहीं हो सकता वो, ठीक है। लेकिन कुछ चीजें हैं जो हम मुज़क्कर से मुअन्नस बना सकते हैं। कौन सी है वो चीजें, सिफात हैं, ठीक है। अब हम उर्दू में भी बोलते हैं कि वो आदमी अच्छा है, ठीक है। अगर हम औरत के लिए बोलेंगे तो क्या बोलेंगे, वो औरत अच्छी है ना, अच्छा अच्छी। वो आदमी बुरा है, वो औरत बुरी है,
उर्दू में भी होता है। हम सिर्फ बुरा लफ्ज नहीं बोलते कि आदमी के लिए भी बुरा बोल रहे हैं, औरत के लिए भी बुरा बोलेंगे, नहीं, हम औरत बुरी बोलेंगे, आदमी बुरा बोलेंगे, अच्छा अच्छी, है ना। लेकिन कई चीजों में हम एक ही यूज कर लेते हैं सिफात में, ठीक है, जैसे खूबसूरत, खूबसूरत हम एक ही यूज करते हैं ना उर्दू में, लेकिन अरबी जबान बहुत ही खास है, इसमें कोई सी भी जो सिफत होगी वो क्या होगी, मुजक्कर मुअन्नस होगी। यहाँ पे एग्जाम्पल्स जैसे दिए हुए, सवाले का स्वालिहा, हसन हसना, मुस्लिम मुस्लिमा, ठीक है। तो ये जो सिफात होती हैं ये मुजक्कर से मुअन्नस बना ली जाती हैं, और उसको बनाने का एक फॉर्मूला होता है। क्या फॉर्मूला होता है, जैसे का मुजक्कर जो भी मुजक्कर है उसको हमने सीधा सीधा पूरा मुजक्कर जो है वो लिखा, ठीक है, उसमें आखिरी हर्फ पे जबर लगा के गोलता लगा दिया। कैसे, देख लेते हैं। ये सौले है, हमने एज इट इज यहाँ पे सौले लिखा, लेकिन यहाँ पे क्या किया, आखिरी हर्फ के ऊपर जबर लगाया और लास्ट में गोलता लगा दिया, ये मुअन्नस हो गया। देखें ये मुस्लिम है, यहाँ पे एक जबर लगाया और यहाँ पे गोलता लगा दिया, ये मुस्लिमा हो गया, ठीक है। तो सिफात जो होती हैं, जो भी सिफात होती हैं उनका मुजक्कर मुअन्नस हो जाता है, ठीक है, मुअन्नस है तो मुजक्कर, मुजक्कर है तो मुअन्नस बन जाता है। और उसके लिए क्या किया जाता है, आखिरी हर्फ के ऊपर जबर लगाया जाता है, आखिर में गोलता लगा दिया जाता है। हमने देखा कि गोलता जो होता है उससे हमें पता चल जाता है कि ये मुअन्नस है, ठीक है। तो यहाँ पे ये गोलता से ये पता चल गया कि ये मुअन्नस की सिफ्त है, और उसके लिए बहुत इजी फॉर्मूला भी है, आखिरी हर्फ के ऊपर जबर लगा दिया प्लस हमने क्या किया, वहां पे गोलता लगा दिया। यहाँ पे देखें एक्सेप्शंस भी दिए हुए हैं गोलता के साथ, ये सब तलहा नाम होता है लड़के का, है ना, हुजैफा लड़के का नाम होता है, उसामा लड़के का नाम होता है, खलीफा एक मुजक्करी खलीफा होता है। तो यहाँ पे कुछ एक्सेप्शंस भी हैं जो यहाँ पर दिए हुए हैं। चलें, ये चीज हो गई, ओके, हमने ये चीज पढ़ी। उसके बाद नेक्स्ट हम जाते हैं यहाँ पर, ये इंशाल्लाह मैं रिवाइज करवाने के बाद इस पेज पर वापस आऊंगी इंशाल्लाह, ठीक है। तो मुजक्कर मुअन्नस हो गया। मुजक्कर मुअन्नस के बाद हमने देखा, अच्छा मुजक्कर मुअन्नस तक किसी का कोई क्वेश्चन है, हैंड रेस करें। चल आगे बढ़ते हैं फिर। उसके बाद यहाँ पे हमने देखा अदद, ठीक है, अदद आपके सामने है। अदद क्या होता है, अदद होता है जो नंबर्स होते हैं उनको अदद बोलते हैं। और मोस्टली हर जबान में हम देखते हैं दो ही होते हैं, सिंगुलर प्लूरल, लेकिन अरबी जबान में तीन होते हैं। क्या क्या होते हैं, वाहिद जमा तो होते ही हैं, लेकिन उसमें एक बीच में एक और चीज होती है, ठीक है, क्या होती है, ये मुसन्ना, मुसन्ना दो के लिए होता है। और मुसन्ना बनाने के अमल को तस्निया कहा जाता है, ठीक है, ये भी आपको बुक में मिल जाएगा। तो अगर कोई कहे कि मुसन्ना और तस्निया एक है, हाँ तकरीबन एक है, लेकिन मुसन्ना दो के लिए बोला जाता है, और उसको बनाने का जो प्रोसीजर है, जो पैटर्न है, जो तरीका है, जो अमल है, उसको तस्निया कहा जाता है, ठीक है। तो वाहिद, वाहिद तो हम सब समझते हैं कि वाहिद यानी एक, ठीक है, जैसे कि अगर हमने कहा वलद यानी एक लड़का, ठीक है, रजुल एक आदमी। लेकिन अगर हमने उसको दो बनाना है, अगर हम दो के लिए कहना चाहें तो वह हम दो लिखते नहीं है, बल्कि एक पैटर्न होता है जिससे हमें समझ में आ जाता है कि वो दो के बारे में बात हो रही है, ठीक है। तो जब दो के बारे में हम बात करते हैं तो वहां पर हम आनी लगा देते हैं, ठीक है, वहां पर हम क्या करते हैं, आनी लगा देते हैं, ओके। स्पीड में तो नहीं हो ज्यादा, क्योंकि हम ये सब कुछ पढ़ चुके हैं और रिवीजन भी आप लोगों का बहुत अच्छे से हो रहा है, ठीक है। आनी लगा देते हैं, और क्या लगाते हैं, आईनी लगा देते हैं, ठीक है। आनी और आईनी लगा देते हैं, उससे क्या होता है, हम एक चीज को दो में कर देते हैं, उसका तर्जुमा हम दो के साथ करते हैं। हम वहां पे जैसे अ बॉय एक लड़का, टू बॉयज दो लड़के, हम टू लगाएंगे ना, ये हम टू लगाते हैं, हम इंग्लिश में बोलेंगे या उर्दू में बोलेंगे तो दो लगाएंगे, लेकिन अरबी जबान में ये अलग से नहीं लगाया जाता। उसी वर्ड को इस तरह से लिखा जाता है कि वो दो अपने आप तर्जुमे में आता है। जैसे ये रजुल है तो रजुलानी, आनी, रजुलैनी,
आईनी। अभी आनी और आईनी अब हम पढ़ चुके हैं, बहुत अच्छे से समझ में भी आ गया होगा आपको कि एराब के डिफरेंस से वो आनी और आईनी की आवाज आती है ना। जब पहली बार पढ़ा था जब नहीं समझ में आया था, लेकिन अब समझ में आता है कि आनी है तो वो रफा हालत में है और आईनी है तो वो नसब और जर की हालत में है ना। तो आनी और आईनी लगाने से क्या होता है कि कोई भी जो वर्ड है हम उसको टू में लेते हैं, दो में लेते हैं, ठीक है। अच्छा, उसके बाद अगर हम बात करें कि मुजक्कर के लिए और मुअन्नस के लिए क्या होता है, तो चाहे वो मुजक्कर हो चाहे वो मुअन्नस हो, आनी और आईनी की आवाज लगती है, ठीक है। आनी और आईनी की आवाज लगती है। जैसे अगर बिंत है, बिंत यानी लड़की ना, तो बिंत में भी हम आनी और आईनी लगाएंगे, और वलद यानी लड़का है ना, तो मुजक्कर में भी हम आनी और आईनी की ही आवाज लगाएंगे, उसमें कोई डाउट नहीं है, कोई कंफ्यूजन नहीं है, ठीक है। आनी आईनी, चाहे मुजक्कर चाहे मुअन्नस। बात करते हैं अब यहाँ पे जमा की, ठीक है। तीन चीजें हैं ना, हम बात करते हैं जमा की। वाहिद हमारे समझ में आ गया, ठीक है। मुसन्ना हमने आनी आईनी लगा दिया, चाहे वो मर्द में हो, सॉरी मुजक्कर में हो, चाहे वो मुअन्नस में हो, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं, जमा की, ठीक है। जमा में हम कैसे समझेंगे कि क्या है क्या नहीं, जमा की बात करते हैं। अब जमा में देखें कि जमा में मुजक्कर का अलग है और मुअन्नस का अलग है, दोनों के लिए हमारा अलग अलग आता है। कैसे होता है वो देख लेते हैं। मुस्लिम पे देख लेते हैं, ठीक है। मुस्लिम है, मुस्लिम का जब हम जमा बनाएंगे तो क्या हो जाएगा, वो ऊना और ईना की आवाज के साथ आएगा, ठीक है। ऊना और ईना की आवाज के साथ आएगा, यानी क्या हो जाएगा, मुस्लिमूना मुस्लिमीना, मुस्लिमूना मुस्लिमीना, ऊना और ईना की आवाज आती है। अब लेकिन हमने एराब में अल्हम्दुलिल्लाह ये भी पढ़ लिया कि ऊना जो होगा मरफू होगा और ईना जो होगा वो मंसूब और मजरूर होगा, ठीक है। अब ये आप लोग समझ सकते हैं। तो ऊना और ईना ये जमा के बारे में बात है। अच्छा, जमा भी जो होता है दो तरह का होता है, जमा सालिम, जमा मुकस्सर। सालिम का तो फॉर्मूला है हमारे पास, ऊना और ईना, ठीक है। लेकिन मुकस्सर का फॉर्मूला नहीं होता, मुकस्सर का फॉर्मूला नहीं होता, वो आपने याद करना होता है। मुस्लिम से मुस्लिमूना मुस्लिमीना आपने बना लिया, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि ये मुअन्नस की बात करते हैं। तो जब मुअन्नस होता है तो कैसे बनाते हैं उसको, मुस्लिमातुन मुस्लिमातिन। अच्छा, ये भी चीज आप लोगों ने याद रखना है कि आतुन के बाद आतन नहीं आता, ठीक है। हम सोचें कि भाई दो जबर भी तो आना चाहिए ना बीच में नसब में, तो ऐसा नहीं होता। मुस्लिमातुन मुस्लिमातिन मुस्लिमातिन, ठीक है। ये आप लोगों ने याद भी कर लिया होगा इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से, ठीक है। तो ये यहाँ पर जब हम जमा सालिम की बात करेंगे मुअन्नस में, तो यहाँ पे क्या करेंगे, ये मुस्लिम मतुन है, यहाँ पे सीधे बस यहाँ पर एक अलिफ लगा देंगे बस, और इसको लंबा वाला ता कर देंगे, मुस्लिमातुन। और यहाँ पे दो पेश हो जाएंगे, यहाँ पे दो जेर हो जाएंगे, मुस्लिमातुन मुस्लिमातिन मुस्लिमातिन। अगर ये स्वालिहतुन है तो स्वालिहातुन स्वालिहातिन स्वालिहातिन, ठीक है। ये चीज समझ में आई। अब बात करते हैं मुकस्सर की, अब हम बात करते हैं मुकस्सर की। तो मुकस्सर के बारे में हम देखें, मुकस्सर का कोई फॉर्मूला नहीं है, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे मुसन्ना अगर आपको बनाने आया कि यहाँ बनाए वलद का क्या होगा, ठीक है, तो मालूम होना चाहिए क्या होगा, मुस्लिम का क्या होगा मालूम होना चाहिए क्या होगा। मैं चाह रही हूँ कि जल्दी से कंप्लीट करवा के ये एक दो आप लोगों को करवा दूं, ठीक है। जमा सालिम की बात की, जमा सालिम किसका बनता है, अच्छा हाँ, एक चीज मिस हो गई, जमा सालिम किसका बनता है, जमा सालिम सिफात का बनता है, ठीक है, ये याद रखना है। मुस्लिम है, ठीक है। इसी तरह से अगर हम बात करें मोमिन है, मुस्लिम है, सौले है, जाकिर है, ये सब क्या है, ये सब सिफात है ना। हमने अभी पढ़ा था कि इसमें जो फाइल की आवाज में जितने भी आते हैं ये सब सिफात होते हैं, ये भी हमने पढ़ा था ना। तो जैसे कि जाकिर, तौलिब, ठीक है, तौलिब के तो खैर मुकस्सर भी बनते हैं। खैर अभी तक हमने जो पढ़ा उसमें ये देखा कि जो सिफात होती है उसका सालिम बनता है, ठीक है। मुस्लिम भी सिफत है, मोमिन भी सिफत है, ठीक है।
تو ان تمام میں کیا کرتے ہیں, فارمولا لگاتے ہیں اونا اینا کا, آتن آتن کا, ٹھیک ہے. لیکن وہ جو صفات نہیں ہے, ٹھیک ہے, تو ان کی جو جیسے قلم ہے, قلم کا وہ کوئی صفت تو نہیں ہے نا, تو ہم قلم کا کیا بنائیں گے, مکسر بنائیں گے, ٹھیک ہے. کیسے بنائیں گے جی, دیکھیں یہاں پہ بنے ہوئے, ٹھیک ہے, جیسے قلم کا اقلام, ذکر کا اذکار, وقت کا اوقات, یہ سب کیا ہے, یہ مکسر ہیں. مکسر کیوں ہے, کیونکہ اس میں ان کی شکل جو ہے وہ تبدیل ہو گئی ہے, ٹھیک ہے. تو ہم نے یہاں پہ کیا کیا دیکھا جی, ہم نے دیکھا کہ عدد میں واحد ہے, ٹھیک ہے, 1, مثنیٰ ہے 2, اور جمع ہے یعنی 2+, 2 سے زیادہ, ٹھیک ہے. واحد, مثنیٰ, جمع, انڈرسٹوڈ. تو یہ 3 چیزیں ہوتی ہیں. واحد تو واحد ہے, اس میں تو کچھ بنانا ہی نہیں ہے, رجل ہے واحد ہے, ٹھیک ہے, ولد ہے واحد ہے. مثنیٰ بنانے کے لیے ہم نے آنی اور آئینی کا ایڈیشن کیا تو مثنیٰ ہو گیا, اور جمع کے لیے اونا اینا آتن آتن ہم نے کیا, ٹھیک ہے. لیکن جمع میں سالم میں یہ ہوگا جو صفات ہوں گی, لیکن جو مکسر ہوگا اس کا بالکل ایک الگ ہی اس کی شکل نکل کر آئے گی. مکسر یعنی ٹوٹا ہوا, انگلش میں اس کو بروکن پلورلز کہا جاتا ہے. بروکن کیوں کہا جاتا ہے, ٹھیک ہے, بروکن کیوں کہا جاتا ہے, کیونکہ وہ ٹوٹے ہوئے ہوتے ہیں. دیکھیں قلم سے اقلام بن گیا, یہ الف اپنے آپ ایڈ ہو گیا یہاں پر, تو اسی لیے ان کو مکسر کہا جاتا ہے, ٹھیک ہے. یہاں تک سمجھ میں آ گیا, یہاں تک کوئی کنفیوژن کسی کو؟ چلیں کوئی کنفیوژن نہیں ہے, الحمدللہ. تو یہاں تک ہم نے دیکھ لیا. اس کے بعد ہم آتے ہیں وسعت پہ. وسعت ہوتا ہے نکرہ یا پھر جو معرفہ ہے, ٹھیک ہے, نکرہ ہے یا پھر معرفہ ہے, یہ اس کی وسعت جو کیپیسٹی ہوتی ہے, ٹھیک ہے, کہ کوئی چیز نکرہ یعنی کہ نکرہ کی اگر ہم بات کریں تو کامن ناؤن جس طرح سے ہم بولتے ہیں, ٹھیک ہے, اور جب معرفہ کی بات کرتے ہیں تو پراپر ہو جاتا ہے. اب ہم یہ بولیں گے کہ ہر چیز دنیا میں کامن, جیسے ہم نے مذکر مؤنث میں کیا تھا کہ ہر چیز مذکر ہے اگر مؤنث کے فریم میں کے اندر آتی ہے, اسی طرح سے ہر چیز نکرہ ہے اگر وہ معرفہ کے فریم میں فٹ بیٹھے تو, ٹھیک ہے. معرفہ جو ہے وہ 7 ہوتے ہیں, لیکن ابھی فی الوقت ہم نے 5 پڑھے ہیں, تو 5 پر ہی ہم فوکس کریں گے. کیا کیا ہے وہ دیکھ لیتے ہیں. سب سے پہلے ہے اس میں علم. علم کیا ہوتا ہے, نام ہوتا ہے, ٹھیک ہے. جو نام ہوتا ہے وہ اس میں علم ہوتا ہے, کیونکہ وہ خاص بنا دیتا ہے, ٹھیک ہے, خاص بنا دیتا ہے, چاہے وہ شخص کا نام ہو. اگر آپ کہیں کہ اسٹوڈنٹس ہیں میرے یہاں پہ, ٹھیک ہے, تو اب میں نے کہا کہ اسٹوڈنٹس, تو آپ سب میری طرف توجہ دیں گے کہ مجھ سے نا آفرین سسٹر کچھ کہنے والی ہے, ٹھیک ہے, اگر میں نے اسٹوڈنٹس کہا تو. لیکن اگر میں کسی خاص ایک اسٹوڈنٹ کا نام لیتی ہوں, ٹھیک ہے, اگر میں بولوں بسمہ, تو بسمہ میری طرف مخاطب ہوگی کہ کچھ آفرین سسٹر مجھ سے کچھ کہنا چاہ رہی ہیں, ہے نا. اگر میں کسی خاص کا آمنہ کا نام لوں تو آمنہ میری طرف مخاطب ہوگی کہ آفرین سسٹر مجھ سے کچھ کہنا چاہ رہی ہیں, رائٹ. تو کسی خاص کا جب ہم نام لیتے ہیں تو وہ کیا ہو جاتا ہے, خاص ہو جاتا ہے عام سے, رائٹ. تو وہ ہو جاتا ہے اس میں علم, یعنی کسی کا نام, جیسے زید, فاطمہ, مکہ, ٹھیک ہے, یہ سب کیا ہے, خاص ہو گئے. سب سے پہلی کیٹیگری. دوسری کیٹیگری ہے اس میں ضمیر. ضمیر بھی تو ہم کسی کے لیے استعمال کرتے نا. اگر میں کہوں کہ میں تم سے مخاطب ہوں, تو جو سامنے انسان ہوگا وہ میری طرف دیکھے گا کہ میں اس سے بات کر رہی ہوں. اگر میں کہوں کہ میں وہ دیکھو اس کی بات کر رہی ہوں, تو یہ بھی کوئی خاص ہی ہو گئے نا, کسی خاص کے لیے بات کر رہی ہوں میں, ہے نا. اسی طرح سے اشارہ کے لیے بھی ہم اشارہ کرتے ہیں کہ دس, ہے نا, آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ دس بیگ, ٹھیک ہے. اگر میں بہت سارے بیگس کی بات کروں, بہت ساری بکس کی بات کروں, اگر میں بولوں کہ آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ دس بیگ, اب آپ ٹاکنگ اباؤٹ دس بک, تو یہ جو دس ہوتا ہے, ٹھیک ہے, یہ اشارہ ہے, ٹھیک ہے. اس میں اگر ہم عربی میں بات کریں تو ان اشاروں کے جو نام ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں ذالکا, تلکا, ھذا. آپ لوگوں نے قرآن میں یہ سب پڑھا, ذالک الکتاب لا ریب فیہ, شروع ہی اسم الاشارہ سے بات ہوتی ہے قرآن میں, ہے نا.
تو یہ اسم الاشارہ ہے. ضمیر میں کیا ہو گیا؟ انتا، انتی، انا، نحنو. انشاءاللہ یہ سب پڑھیں گے. جو پروناؤن ہوتے ہیں ہی، شی، اٹ، آئی. اچھا اس کے بعد اس میں موصول. اس میں موصول کیا ہوتا ہے؟ ہم بولتے ہیں نا وہ جو، وہ جس نے، وہ جس کا. یہ جو جس، جن، جو، یہ جو لفظ ہوتے ہیں، یہ الفاظ ہوتے ہیں، یہ اس میں موصول ہوتے ہیں. اور ان کے لیے عربی میں آتا ہے الذی، الذین. ٹھیک ہے، اس کا بھی ایک پورا ٹاپک ہوتا ہے، انشاءاللہ وہ بعد میں کبھی ہم پڑھیں گے. لیکن ابھی یہاں پہ آپ کو معرفہ کی اقسام بتائی جا رہی ہیں، آپ نے صرف یاد کر لینا ہے. ٹھیک ہے، ان کی ڈیٹیل انشاءاللہ ضمیر ہم پوری طرح سے پڑھیں گے، اشارہ ہم پڑھیں گے، موصول ہم پڑھیں گے، یہ بعد میں چل کر انشاءاللہ پڑھیں گے. ٹھیک ہے، یہاں پہ 4 ہیں اس پیج پہ. چاروں سمجھ میں آتی ہیں سب کو؟ کیونکہ ان کو صرف آپ نے بس یہ یاد رکھنا ہے کہ یہ وسعت میں، یہ معرفہ میں آتے ہیں. کیا ہیں، کیسے ہیں، کس طرح سے پڑھے جائیں گے، کیا ان کے رولز ہیں، وہ ہم سب بعد میں پڑھیں گے. اس کے بعد ہم نے پڑھا تھا معرف باللام. کے الف لام کے ذریعے معرفہ بنانا. ٹھیک ہے، ہم نے یہ پڑھا تھا. اور ہم نے یہ دیکھا تھا کہ کسی بھی نکرہ کو معرفہ بنانے کے لیے اس کے شروع میں لام لگایا جاتا ہے. ٹھیک ہے، لام لگایا جاتا ہے جسے لام تعریف کہا جاتا ہے. اور وہ انگلش کے دا کے ایکویولنٹ ہوتا ہے. جیسے ہم نے کہا کتاب، تو کوئی بھی کتاب ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے، لیکن جب ہم کہتے ہیں الکتاب تو ہم دا بک، خاص کتاب کی بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا یہاں پر جب لام لگایا جاتا ہے تو اسے کہتے ہیں لام تعریف، اور وہ لام پڑھا نہیں جاتا. جب لام پڑھا نہیں جاتا تو حمزہ، حمزۃ الوصل. ٹھیک ہے، حمزۃ الوصل کو وہاں پہ لگایا جاتا ہے تاکہ وہ لام پڑھا جا سکے. تو پھر وہ ہو جاتا ہے الکتاب. ٹھیک ہے، الکتاب، الشمس. اب یہاں پر بات آ جاتی ہے کہ یہ کیا بات ہوئی کہ کہیں پہ تو ہم نے ل کی آواز آئی، اور کہیں پہ الشمس، اش اش اش، لام کی آواز غائب ہو گئی. ایسا کیوں ہوا؟ وہ بھی ہم نے کانسیپٹ کلیئر کیا، شمسی اور قمری کا. ٹھیک ہے، شمسی اور قمری کا، یعنی جہاں پر لام کی آواز آئے گی تو وہ قمری ہوں گے، جہاں پہ لام کی آواز نہیں آئے گی وہ شمسی ہوں گے. کیسے پہچانے؟ 28 ہیں حروف، ہم نے 14 میں انہیں ڈیوائڈ کر دیا تھا. 14 شمسی ہوتے ہیں، 14 قمری ہوتے ہیں. سوال ہوتا ہے کیسے پتا چلے گا کون سا شمسی ہے کون سا قمری ہے؟ یہاں پہ دیکھیں اسکرین پہ آپ لوگوں کو یہ نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے، حق کا خوف عجب غم ہے. جب آپ حق کا خوف عجب غم ہے، کسی بھی، یہ جو ہا ہو گیا، پھر دوسرا قوف ہو گیا ہے نا، پھر اس کے بعد کاف ہو گیا، یہ پورا جب آپ دیکھیں گے چارٹ تو یہ 14 ہیں. اب ان کے آگے جب آپ الف لام لگائیں گے، الف لام لگائیں گے، الف لام لگائیں گے تو سمجھے یہ پڑھا جائے گا. یعنی حق کا خوف عجب غم ہے میں ال پڑھا جاتا ہے. لیکن کوئی بھی حرف اگر اس کے بنا ہے، یعنی حق کا خوف عجب غم کے علاوہ ہے، تو ایسے میں لام جو ہے وہ نہیں پڑھا جائے گا. جیسے اس میں شین ہے، نہیں ہے، رو ہے، نہیں ہے. تو جتنے بھی یعنی 14 حروف آئیں گے ایسے جو حق کا خوف عجب غم میں نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو جب وہ حروف آ جائیں گے تو لام جو ہے وہ نہیں پڑھا جائے گا. ٹھیک ہے، یہ بہت اچھے سے یاد کیا تھا ہم نے. ٹھیک ہے، جیسے الشمس، اب یہ ال ہے اور ہم نے اس کے آگے شمس لکھا. ٹھیک ہے، تو ہم اسے الشمس نہیں پڑھیں گے. کیوں؟ کیونکہ یہ شین یہاں پہ نہیں آتا. اسی طرح سے اگر ہم نے کہا الرحیم، جس کو اسکرین شو نہیں ہو رہی کائنڈلی وہ ریجوائن کریں. ٹھیک ہے، اچھا اب یہاں پہ لکھا ال اور رحیم. اب ہم نے کہا کہ یہ الرحیم ہوگا. کیسے ہوگا؟ کیونکہ یہ جو رو ہے یہ حق کا خوف عجب غم میں نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو یہاں پر یہ جو سینٹنس ہے نا، حق کا خوف عجب غم ہے، یہ یاد کر لیں. اور دیکھیں اگر ہا، قاف، کاف، الف، خا، واو، فا، یہ سارے اگر حروف آتے ہیں لام کے بعد تو اس کا مطلب لام پڑھا جائے گا. اگر کوئی اور آتا ہے، شین آ گیا، صاد آ گیا، یا پھر یہ اس طرح کا کوسچن آئے گا، ہاں پہلے ہی بتا رہی ہوں میں آپ کو، یہ کوسچن آئے گا، یہ حق کا خوف عجب غم ہے، آپ لوگ یاد کر لیں. ٹھیک ہے، اچھا یہ ہو گیا شمسی اور قمری. ٹھیک ہے، یہ والا ٹاپک رہے گا، اس کو اچھے سے یاد کریں. اوکے، تو یہ 5 ہو گئے ہمارے.
ठीक है। उसके बाद हमने एराब पढ़ा था, हमारी आखिरी चीज एराब थी। एराब में हमने क्या देखा था कि जब भी किसी इस्म को हमने फिनिशिंग देना होती है तो हम एराब का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। ओके, तो यहाँ पर एराब का इस्तेमाल करते हैं तो ये क्या होती है, इस्म की 3 फॉर्म्स होती हैं एराब, ठीक है। उसमें हालत रफा है, हालत नसब है, हालत जर है। वो इस्म जो रफा की हालत में होता है मरफू कहलाता है, नसब की हालत में मंसूब कहलाता है, जर की हालत में मजरूर होता है। जैसे अगर आपको एग्जाम में दे दिया जाए कि आप ये बताएं कि इसकी एराबी हालत क्या है, तो आप बताएंगे कि इसकी एराबी हालत ये हालत रफा में है, ठीक है। और मैं अगर आपसे पूछूं कि ये इस्म कौन सा है तो आप कहेंगे ये मरफू इस्म है, ठीक है। तो इस तरह से आपको मालूम होना चाहिए कि जो सिर्फ पेश में नहीं, अगर यहाँ पे मैं अगर यहाँ पर मैं इस तरह से भी दूं सोलिहूना, ठीक है, तो ये ऊना देखकर आप बता देंगे कि ये इसकी जो हालत है वो रफा है या नसब है या जर है। और अगर ईना आ जाएगा तो आपके जवाब दोनों होंगे, नसब भी और जर भी, ठीक है। तो हमने क्या देखा था कि जो एराब है, एराब की 3 फॉर्म्स होती हैं, हालत रफा, हालत नसब, हालत जर। और इस्म जो होंगे वो उसके मरफू, मंसूब और मजरूर कहलाते हैं, ठीक है। अच्छा, इसमें एक चीज और देखी थी हमने, इसमें हमने ये देखा था कि जब हम नसब में लिखते हैं जैसे कि ये वलदन, ठीक है, तो ये तजवीद का रूल होता है कि जब भी लास्ट में 2 जबर आते हैं उसके साथ एक अलिफ साथ में आता है, ठीक है। लेकिन अगर जैसे क्वेश्चन में आपको पूछा जाए कि वो 2 कौन से एक्सेप्शंस हैं, ठीक है, तो आपने बता देना है कि अगर गोल ता होगा तो ये अलिफ नहीं आएगा, और अगर अलिफ और ये हमजा होगा, ठीक है, अगर इस तरह से होगा तो भी ये अलिफ साथ में नहीं आएगा। तो ये 2 एक्सेप्शंस हैं, जैसे कि ये है समा उन, समा अन का कहना है आपको, तो जब समा अन आप कहेंगे तो यहाँ पर अभी अलिफ नहीं लगेगा, सिर्फ 2 जबर लगेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ये अलिफ और हमजा कॉम्बिनेशन में आए। इसी तरह से अगर ये कहा जाए जन्नतन आपको लिखना है तो आप यहाँ पे अब अलिफ नहीं लगाएंगे बल्कि सिर्फ 2 जबर लगा देंगे, ठीक है। अच्छा, उसके बाद एराब की बात अगर हम करें कि जो एराब होते हैं, अब पहले मरफू की बात करें, मरफू में बात करें सबसे पहले किसकी बात करते हैं, वाहिद की, ठीक है। वाहिद की बात करें तो वाहिद चाहे मुजक्कर हो चाहे मुअन्नस हो, उसका वाहिद में कैसे होता है, 2 पेश होते हैं रफा के लिए, 2 जबर होते हैं नसब के लिए, और 2 जेर होते हैं किसके लिए, जर के लिए, ठीक है। ये वाहिद मुजक्कर और वाहिद मुअन्नस दोनों के यही एराब होते हैं। इसमें सिर्फ अलिफ का रखना है। अच्छा, मेरी आवाज आ रही है? जी आप ही आ रही है। जी हाँ, मेरी यहाँ लाइट गई क्योंकि, अच्छा ठीक है। तो यहाँ पर इस बात का ख्याल रखना है कि ये जी मैं क्या कह रही थी, हाँ, ये 2 पेश 2 जबर 2 जेर का हमने ख्याल रखना है, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं मंसूब की। मंसूब में अगर हम बात करें तो मंसूब में भी देखा जाए तो मुजक्कर होता है और मुअन्नस होता है, ठीक है। और उसकी आवाज कैसे आती है, आनी और आईनी की तरह आती है, ठीक है, आनी और आईनी की तरह आती है। उसके बाद हम बात करते हैं, ये भी हो गया, ये मुसन्ना हो गया, मुसन्ना में भी मुजक्कर मुअन्नस की बात कर ली। उसके बाद हम बात करते हैं तो उसके बाद हम बात करते हैं, हमने वाहिद की बात कर ली, हमने मुसन्ना की बात कर ली, और इसकी तीनों एराबी हालत देख ली। अब हम बात करते हैं जमा की, ठीक है। सबसे ज्यादा हमें जमा में ही प्रॉब्लम आती है क्योंकि जमा में बहुत सारी चीजें एक साथ हो जाती हैं। क्या क्या हो जाती है जमा में, हम मुजक्कर का अलग देखेंगे, जमा में हम मुअन्नस का अलग देखेंगे, जमा में हम मुकस्सर का अलग देखेंगे, ठीक है, तीनों को हम देखेंगे। अच्छा, मुजक्कर में क्या होता है, मुजक्कर में हम ऊना और ईना की आवाज लगाते हैं, ठीक है, ऊना की आवाज आ जाएगी, ईना की आवाज आ जाएगी, और हम उसमें रफा देख लेंगे, ठीक है। रफा क्या होता है,
मुस्लिमूना, और नसब और जर क्या होता है, मुस्लिमीना मुस्लिमीना, ठीक है। उसके अलावा जब हम मुअन्नस की बात करेंगे तो मुअन्नस में क्या होगा, आतुन और आतिन की आवाज आएगी, मुस्लिमातुन मुस्लिमातिन मातिन, ठीक है, दोनों में आतिन आतिन की आवाज आएगी। कभी भी कंफ्यूजन में नहीं होना कि यहाँ पे जो नसब है तो वहां पे मुस्लिमातन की आवाज आ जाएगी, नहीं, आतिन आतिन की ही आवाज आएगी, ठीक है। मुकस्सर की बात करते हैं, तो मुकस्सर की अगर हम बात करें तो मुकस्सर के अंदर जैसे कलम का होता है अकलाम, अगर मैं आपसे कहूं कि इसकी तीनों एराबी हालत आपने बताना है तो इसकी तीनों एराबी हालत में उन, ठीक है, अन और इन आएगा, जैसे नॉर्मली हम कहते हैं उसी तरह से आएगा। दो पेश दो जबर आएगा अलिफ के साथ और दो जेर, ठीक है। तो ये हमने एराबी हालत देखी। ओके, उसके बाद इसमें हमने ये देखा कि अल लगाया जाता है, ठीक है, को मार्फा करने के लिए अल लगाया जाता है। यहाँ एक इंपॉर्टेंट चीज आप लोगों ने देखनी है कि मुस्लिमुन है, ठीक है, मुस्लिमुन है, ये अराबी हालत के साथ है रफा में। अब इसके साथ जब अल लगाया जाएगा तो ये अल मुस्लिमू हो जाएगा, क्योंकि अल और तनवीन कभी भी एक साथ नहीं आते, ठीक है, ये एक बात आप लोगों को याद रखनी है। अल को हम देख चुके कि मार्फा के लिए इस्तेमाल होता है, अल हम देख चुके खास बनाने के लिए इस्तेमाल होता है, एराब के साथ भी अल लगता है, ठीक है, क्योंकि एराब तो होता ही है, कोई भी लफ्ज अरबी जबान का बिना एराब के होता ही नहीं है, ठीक है। अब उसमें जब अल लगाया, हम बात कर रहे हैं मुस्लिमुन, ठीक है, एक मुसलमान मर्द, कोई भी मुसलमान मर्द, लेकिन हमने जब अल लगाया तो हम किसी खास मुसलमान मर्द की बात कर रहे हैं, ठीक है, अ मुस्लिम मैन या फिर द मुस्लिम मैन, हम द मुस्लिम मैन की बात कर रहे हैं। तो जब हमने द लगाया तो यहाँ पर जो ये अल लगाया ना, अल और तनवीन एक दूसरे को पसंद नहीं करते, तो जब अल आता है तो ये तनवीन से क्या होता है, सिंगल हरकत में चेंज हो जाता है। अच्छा, अब ये जो जो नाउन होते हैं ना, जो सॉरी इस्म होते हैं, ये जो इस्म होते हैं ना, इसको अब आप इसमें आगे चल के फेल भी पढ़ेंगे, ठीक है, और भी चीजें पढ़ेंगे ना, हर्फ भी पढ़ेंगे। तो इस्म को पहचानने का सबसे बेस्ट तरीका क्या होता है, ये होता है कि उसमें या तो अल होता है, ठीक है, या फिर तनवीन, अल या फिर तनवीन दोनों में से एक चीज कंपलसरी होती है। अगर आपसे कहा जाए कि इसम को आप कैसे पहचानोगे, तो आप कहोगे इसमें या तो अल होगा या तनवीन होगी। तनवीन क्या किस लिए होती है, एराब के लिए हम इस्तेमाल करते हैं, है ना, तो या फिर अल होगा या फिर तनवीन होगी बेवजह। अच्छा, ये सारी जो हम बातें करते हैं ना, ये हमेशा फर्स्ट फॉर्म के लिए करते हैं, ठीक है, हम उसकी बात कर रहे हैं, जैसे वलदुन की, ठीक है, हम बात कर रहे हैं वलदुन की, हम बात कर रहे हैं मुस्लिम की, ठीक है। तो अब यहाँ पे ये वलद मुस्लिम ऐसे नहीं लिखा जाएगा, ये हमेशा या तो वलदुन होगा या फिर अल वलदु होगा। तो अगर ये कहा जाए कि इस्म को आप कैसे पहचानोगे, तो या तो उस पर अल होगा या तो उस पर तनवीन होगी, ठीक है, कंपलसरी है, कभी भी ऐसा वलद नहीं लिखा होगा, वलदुन लिखा होगा, ठीक है। और अगर एक सिंगल लिखा है तो क्या होगा, उसके ऊपर अल होता है। ये सारी जो होती है ना सेटिंग्स, ये कहो कि किसी भी मोबाइल में जैसे डिफॉल्ट सेटिंग्स होती हैं, ये तमाम डिफॉल्ट सेटिंग्स होती हैं, ठीक है, इस बात को आप समझें कि तमाम डिफॉल्ट सेटिंग्स होती हैं। अब उसमें कोई एक्सेप्शन है, ठीक है, आगे चल के पढ़ेंगे कि अल भी नहीं है तनवीन भी नहीं है, क्यों नहीं है, तो वो किसी रीजन से नहीं होगा, ठीक है, वो रीजन होगा जिसकी वजह से वो नहीं होगा। तो इसलिए कभी भी ये नहीं सोचना कि नहीं है तो मतलब कभी भी नहीं है, ऐसा नहीं होता, ठीक है, वो नहीं होने का कोई ना कोई रीजन होता है, ठीक है। तो ये डिफॉल्ट सेटिंग में समझा करें। जी, तो यहाँ पे हमने ये भी देखा कि इस्म को पहचानने के लिए अल होगा या फिर तनवीन होगी। सेकंड हमने ये देखा कि अगर अल आएगा तो तनवीन नहीं आएगी, तनवीन आएगी तो अल नहीं आएगा, ठीक है। और ये अल लगाने पर ये जो शमसी और कमरी है, इसका हमने ख्याल रखना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह 10 मिनट रहते हैं, चीजें हमने पूरी रिवाइज कर ली है। अब माइक अनम्यूट का ऑप्शन दें, मैं जिसको पूछूंगी जल्दी जल्दी वो मुझे जवाब देते जाएंगे।
ठीक है, माइक अनम्यूट का ऑप्शन आ गया सबके पास? ओके, ओके, मुझे चलिए नीचे से शुरू करते हैं। उस्मा फहमीद, आपको स्क्रीन नजर आ रही है? इसमें देखें सबसे पहले लिखा है वलदुन। वलदुन की मरफू, मंसूब और मजरूर तीनों हालतें बताएं फटाफट। वलदुन की आप ही जी वलदुन वलदन वलदिन। ठीक है। सुगरा नूर, मुझे बताएं कि अगर अल लगा के इसको कहेंगे तो तीनों हालतें कैसी होंगी? सुगरा, शमसा आप बताइए, अल लगा के इसकी तीनों एराबी हालत। अल वलदू, अल वलदा और अल वलदी। अल वलदू, अल वलदा, अल वलदी। ठीक है, अच्छा, ओके। शाइस्ता बानो, मुझे वलदुन की चारों जो प्रॉपर्टीज हैं वो बताएं। मतलब जिन्स के एतबार से क्या है, वसत के एतबार से क्या है, एराब के एतबार से क्या है, चारों चीजें बताएं इसकी। जी शाइस्ता, जल्दी से। जिन्स के एतबार से क्या है? वाहिद है, मुजक्कर है, सॉरी जिन्स के एतबार से मुजक्कर है, मुअन्नस है? शाइस्ता, मुझे आवाज नहीं आ रही। अच्छा, ये शाइका, शाइका अफरोज, बताएं मुझे जिन्स के एतबार से क्या है ये? इतना टाइम लगाएंगे? शाइस्ता रिजॉइन करें, आपकी आवाज नहीं आ रही। शाहीन, शाहीन राशिद। जी वो लफ्ज मिस हो गया मुझसे। लफ्ज कौन किसका पूछ रही हैं आप, वो वलदुन, काइंडली बता वलदुन। दीजिए। जी जी वलदुन, पहला वलदुन, ये वलदुन। सामने है ना? जी वलदुन जो है ये जिन्स के एतबार से जो है ये मुजक्कर है और अदद के एतबार से वाहिद है हम्म, और इसकी वसत जो है नकेरा है और वलदुन जो है इसके जो एराब है वो रफा हालत में है और इस मरफू है। वेरी गुड, माशाल्लाह माशाल्लाह, वेरी गुड। ठीक है, अच्छा, जैसा कि ओके। शाहीन, आप माइक अनम्यूट करें। जी अच्छा, अभी आपने बताया था शाहीन? जी जी अच्छा चलें। समरा, बेटा आप बताएं, ये जो पहला लफ्ज लिखा है औलाद, इसको मरफू, मंसूब और मजरूर तीनों हालत में बताएं। समरा, रोबिया, रोबिया शब्बीर। जी आप ही जी, ये पहला लफ्ज लिखा है औलाद, इसका मरफू, मंसूब, मजरूर बताएं। औलादुन औलादन औलादिन। वेरी गुड, माशाल्लाह। माइक अनम्यूट, माइक म्यूट कीजिए। रिफत, रिफत मुझे ये बताएं, ये औलाद जो है ये जमा है या फिर वाहिद है? ये जमा है और जमा मुकस्सर है। जमा मुकस्सर है। इसका इसका वाहिद क्या होगा? इसका वाहिद वलदुन। वेरी गुड, माशाल्लाह। माइक म्यूट कीजिए। राशिदा, मुझे बताएं, ये जो कुतुब लिखा है इसका ये क्या है, जमा है या वाहिद है, क्या है ये? अभी जमा है ये। और इसका वाहिद क्या होगा? किताबुन। किताबुन का, किताब की तीनों एराबी हालत बताएं। किताब किताबुन, की, किताबन, किताबिन। वेरी गुड, माशाल्लाह। कमर, मुझे ये बताएं कि यहाँ पे जो लिखा है पहला मोमिनात, ये जमा है या फिर वाहिद है? मैंने किससे पूछा, राशिदा से? नहीं अभी मैंने बता दिया किताब का। अच्छा, कमर, ओके। कमर, कमर जहां, मुझे बताइए मोमिनात जो है ये क्या है?
اتنا ٹائم نہ لیں بھائی. نوشین مجھے بتائیں مومنات کیا ہے, جمع ہے یا واحد, یہ جمع ہے مومنہ کا. مکسر یا سالم, مومنہ مومنات سالم. سالم ہے. ویری گڈ ماشاء اللہ. اس کے تینوں اعرابی حالت بتائیں جلدی جلدی. مومنات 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 اور اس کا واحد بتائیں. مومنہ. مومنہ. اعراب کے ساتھ بتایا کریں. گونتا. مومنہ ہے نا. مومنہ اوکے چلیں جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ. چلیں ٹھیک ہے. اس کے بعد نسرین فرزند. نسرین جی یہاں پہ یہ بتائیں عابدون کیا ہے, جمع ہے واحد ہے کیا ہے. عابدون جمع ہے. جمع. اس کی میں آپ کو چاروں پراپرٹیز پوچھوں تو بتائیں. جنس, عدد, وسعت, اعراب. جنس کے اعتبار سے کیا ہے یہ. عابدون جنس کے اعتبار سے یہ آپ کی مذکر ہے. مذکر ہے. عدد کے اعتبار سے واحد ہے, جمع ہے, مثنیٰ ہے. عابدون یہ عابدون واحد مذکر ہے. مذکر تو ہے, واحد ہے, مثنیٰ ہے, جمع ہے, کیا ہے. عابدون واحد ہے. واحد ہے, جمع ہے. جمع ہے. ویری گڈ. فائنل ہے جواب جمع. جی. چلے. وسعت کے اعتبار سے کیا ہے, معرفہ ہے, نکرہ ہے. عابدون نکرہ ہے. ویری گڈ. اور اعراب کے اعتبار سے کیا ہے, مرفوع ہے, منصوب ہے, مجرور ہے. منصوب. سوچیں. عابدون جمع مرفوع منصوب ہے. باپی عابدون زبر ہے. اچھا وہ والی غلطی. چلیں یہ والی غلطی تو سدھارنا ہوگی, کیونکہ اچھا ہوا آپ نے یہ والی غلطی نکالی, کیونکہ یہ ہم نے ایڈریس بھی نہیں کی تھی. دیکھیں یہ جو اعراب ہوتے ہیں نا, جی. اعراب جو ہوتے ہیں ایک تو ہوتے ہیں حرکات کے ساتھ اور ایک ہوتے ہیں کمبینیشن کے ساتھ. ٹھیک ہے. جی. ہوتے ہیں کمبینیشن کے ساتھ یا کہیں, ٹھیک ہے, کمبینیشن کے ساتھ, اور ایک ہوتے ہیں حرکات کے ساتھ اعراب. حرکات کے ساتھ اعراب جب ہوتے ہیں اس میں ان والی آواز آتی ہے. ٹھیک ہے. اور جب کمبینیشن کے ساتھ ہوتے ہیں تو اس میں اونا, اینا, آتن, آتن کی آواز آتی ہے. جی. ٹھیک ہے. جی. جب اعراب ان کے ساتھ ہوتے ہیں تو حرکات کے ساتھ کہلاتے ہیں, اونا, اینا, آتن, آتن کے ساتھ ہوتے ہیں تو کمبینیشن والے اعراب کہلاتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اب اس میں اونا اینا کی آواز ہے یا نہیں. جی. تو جب اونا اینا کی آواز آتی ہے تو پھر ہم حرکات کو دیکھیں گے یا اونا اینا کو دیکھیں گے. اونا اینا دیکھیں گے آپ. ہاں تو جب ہم اونا دیکھتے ہیں تو مرفوع میں اونا کی آواز آتی ہے یا اینا کی آواز آتی ہے. اونا کی آتی ہے. تو پھر یہ مرفوع ہوگا یا منصوب ہوگا. مرفوع ہوگا. گڈ ماشاء اللہ. ٹھیک ہے. سب کو کلیئر ہے یہ والی بات. آپ نے جب یہ ساؤنڈز آپ کو جب آپ کمبینیشن میں نظر آئیں گے تب آپ نے زبر نہیں دیکھنا, وہاں پہ آپ نے اونا اینا دیکھنا ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح سے جب ہم, چلے مائک میوٹ کریں, اسی طرح سے جب اب آتن کی آواز آئے گی نا, یہ تو یہاں پہ دونوں چیزیں ہوتی ہیں, یہ آتن کی آواز بھی ہوتی ہے اور حرکت بھی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. مؤنث میں کمبینیشن بھی دیکھیں گے. ٹھیک ہے. اور پلس حرکت بھی دیکھیں گے, دونوں دیکھی جاتی ہیں. ٹھیک ہے. کمبینیشن بھی اور حرکت بھی. آتن کی آواز بھی آئے گی تو آت کی آواز بھی آ رہی ہے اور ان کی آواز بھی آ رہی ہے. ٹھیک ہے. اس میں دونوں ہوتے ہیں, کمبینیشن پلس حرکات. ٹھیک ہے. یہ والی غلطی نہیں کرنا, ایگزام میں غلطی کر دی تو پھر مارکس کٹ ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. اس کے بعد نسرین کے اوپر نسیم. جی باجی. جی مجھے یہ بتائیں مسلمانی جو لکھا ہے یہ کیا ہے, واحد ہے, مثنیٰ ہے, جمع ہے, باجی کیا یہ ہے. مثنیٰ ہے. مثنیٰ ہے. کیسے پہچانا. آنے کی آواز آ رہی ہے. ویری گڈ ماشاء اللہ. اس کا واحد کیا ہوگا. مسلمون. مسلمن ہوگا. یہ مذکر ہے یا مؤنث. مذکر ہے.
नकरा है मारफा? नकरा। अच्छा, वेरी गुड, माशाल्लाह। चलें, अब इससे पहले आगे यहाँ देखते हैं। ओके, नसीम, नाइला माइक अनम्यूट करेंगी आप? नाइला मुझे कभी भी माइक अनम्यूट नहीं करती हैं आप। अच्छा, मोबीन, मुबीन बीबी, आप माइक अनम्यूट करेंगी क्योंकि टाइम होने वाला है, जल्दी जल्दी। जी, मुझे ये बताएं, इसमें सेकंड नंबर पे जो लिखा है मिरवहतुन, ये जिन्स के एतबार से क्या है? ये जिन्स के एतबार से मुअन्नस है। मुअन्नस है, वेरी गुड। इसका मुज़क्कर बन सकता है? पंखे का मुअन्नस मुज़क्कर हो सकता है क्या? नहीं, ये मुज़क्कर है और इसका मुअन्नस नहीं बन सकता। ये मुज़क्कर है, इसका मुअन्नस नहीं बन सकता। मुअन्नस की अलामत क्या होती है? आखिर में क्या होता है? गोलता होती है, और इसके आखिर में गोलता है? लेकिन बाल जो होते हैं वो मुज़क्कर अरबी के लिहाज से अरबी उनकी लैंग्वेज के हिसाब से जो है ना गोलता होती है, लेकिन वो वो समाई नाम होते हैं, नाम होते हैं, ज्यादातर नाम होते हैं, जैसे उसामा, तलहा, ठीक है, वो नाम होते हैं। ठीक है, ये जो चीजें होती है ना, ये गोलता देखकर ही हमने बताना होती है ये मुज़क्कर है या मुअन्नस है। ठीक है, सबको कंफ्यूज नहीं करना। ठीक है, अगर कोई चीज है और उसपे गोलता है तो आपने फौरन कह देना है कि वो मुअन्नस है। ठीक है, ठीक है। अब मान ले आपको इसका मान ले आपको इसका मीनिंग नहीं मालूम था कि मिरवाहतुन होता क्या है, तो आप इसे क्या बोलेंगे कि ये क्या है? जिन्स के एतबार से क्या है ये? मुज़क्कर, मुअन्नस। मुअन्नस। गोलता मेरा बच्चा, गोलता जब भी होगा, गोलता किसी चीज में लिखा होगा तो वो मुअन्नस होगा। ठीक है, कुछ एक्सेप्शंस हैं, वो हमने देख लिया, जैसे तलहा है, और हमने जैसे देखा उसामा है। ठीक है, ठीक है, कुछ हमने एक्सेप्शंस देखे थे, अदरवाइज जो चीजें होती हैं, ठीक है, वो क्या होती है, हमेशा अगर गोलता लगा है, जो चीजें होती हैं तो गोलता से ही हम डिफाइन करते हैं कि वो मुज़क्कर है या मुअन्नस है। ठीक है, कार की जो अरबी होती है वो मुअन्नस है, बैग की अरबी मुअन्नस है, गार्डन की अरबी मुअन्नस है। ठीक है, तो इन सबको कैसे पहचानते हैं? गोलता से। ठीक है, तो अभी अब क्या है ये मिरवाहतुन, क्या है, मुज़क्कर या मुअन्नस? मुअन्नस। क्यों? क्योंकि गोलता है उसके एंड में। ठीक है, चलिए अब इसकी तीनों एराबी हालत बताएं, मरफू, मंसूब, मजरूर। मिरवाहतुन, मिरवाहतन, मिरवाहतिन। चले, वेरी गुड, माशाल्लाह। अच्छा, कौसर, कौसर मुझे ये बताएं कि ये जो है मदरसता, ये क्या है, मुज़क्कर मुअन्नस? मुअन्नस है मैम। मुअन्नस है, कैसे पहचाना? गोलता से। गोलता से। अच्छा, मुअन्नस है, और क्या है ये, वाहिद है, जमा है, मुसन्ना है? मदरसा ये है, वाहिद है। वाहिद है। मारफा है या नकरा है? नकरा है। नकरा है, वेरी गुड, माशाल्लाह। समझ में आ रहा है सबके? जी। अच्छा, कशफ, कशफ मुझे ये बताएं, ये जो आइन है ये मुज़क्कर है या मुअन्नस? मुअन्नस है। क्यों? रीजन? क्योंकि ये पेयर में आता है। पेयर में आता है, वेरी गुड, माशाल्लाह। अच्छा, इसका मुसन्ना बनाए। ऐनान, ऐनानी, ऐनैनी। वेरी गुड, माशाल्लाह। कायनात, मुझे ये बताएं, ये शम्स क्या है, मुज़क्कर मुअन्नस? मुअन्नस है। क्यों? क्योंकि अरबी में से मुअन्नस कहते हैं। कौन सा मुअन्नस कहलाता है ये? समाई। समाई कहलाता है, माशाल्लाह। अच्छा, इरम, ये बताएं, ये जो समा है ये क्या है, मुज़क्कर है, मुअन्नस है? ये मुअन्नस है। मुअन्नस है, कौन सा? समाई मुअन्नस। अच्छा, इसको मरफू, मंसूब, मजरूर तीनों हालतों में बताएं।
समाउन समाउन समाअन समाइन। अच्छा अब ये बताएं क्या ये समाअन ऐसे लिखा जाएगा या फिर ऐसे लिखा जाएगा? ये विदाउट अलिफ लिखा जाएगा। विदाउट अलिफ लिखा जाएगा, ठीक है, ये नहीं लिखा जाएगा। चले माशाल्लाह, चलें, गुड, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा ओके, इफ्रा मुझे ये बताएं। अच्छा टाइम थोड़ा सा ऊपर हो गया, जो लोग लीव करना चाहें लीव कर लें, ठीक है। ये जो लिखा है इफ्रा, ये क्या है, इसका मतलब? भाई। भाई। और इसकी तीनों इराबी हालत? अखुन अखिन अखिन। हाँ, अखुन। अखिन अखन। पहले हमेशा मरफू बोलते हैं, फिर मंसूब, फिर मजरूर। सही से बोलें। अखुन अखिन अखिन। अखुन, ठीक है। दूसरा क्या बोला आपने? अखन। अखन, हाँ वेरी गुड। दूसरा अखन, तीसरा अखन। चलें, ये जिन्स के एतबार से मुज़क्कर है मुअन्नस है? मुज़क्कर। क्यों? क्योंकि इस पर गोलता नहीं है। सिर्फ गोलता ना होने की वजह से है ये मुज़क्कर? नहीं, ये वैसे भी मतलब मीनिंग के लिहाज से भी। ठीक है, आप बोलेंगे ये हकीकी मुज़क्कर है, ठीक है। अच्छा नकरा है मारफा? नकरा। चले वेरी गुड माशाल्लाह। अच्छा उसके बाद हुमैरा शकील, माइक अनम्यूट करेंगी आप? नहीं करेंगी? चले हमीदा अबू बकर, आप माइक अनम्यूट करेंगी? जी आप ही पूछिए। हुमैरा जी, मुझे ये बताएं, हमीदा का माइक म्यूट रखें अभी। हुमैरा शकील मुझे ये बताएं, ये क्या है, मुज़क्कर है मुअन्नस है, क्या है? आप ही ये मुअन्नस है, वालिद मुअन्नस है, क्यों है? गोलता लगे। नहीं, गोलता की वजह से तो नहीं है मुअन्नस है। क्यों है ये? क्यों है ये? वालिदा तो माँ होती है ना, और माँ तो हकीकी होगी ना, चाहे गोलता हकीकी। लगा होता या ना लगा होता। अब जैसे जी ये है, आप। अब जैसे ये है, जी ठीक है। जी। ये तो नहीं, चले गलत बताया मैं। हाँ चले, ये हकीकी हो गया। अच्छा उसके बाद मुझे बताएं, ये वाहिद है, मुसन्ना है, जमा है, क्या है? वाहिद है। वाहिद है। नकरा है मारफा है? ये नकरा है। नकरा है, चले वेरी गुड माशाल्लाह। अच्छा हमीदा अबू बकर। जी भाई। जी मुझे ये बताएं, ये जो लिखा है कलम, ये क्या है, मारफा है या नकरा है? ये नकरा है। मारफा कैसे बनाएंगे? अगर मार्फा हम बनाएंगे तो इसके अल लगाएंगे और अल कलम। अल कलम हो जाएगा। अच्छा तीनों एराबी हालत बताएं अल के साथ कलम की। अल कलम, अल कलम, अल कलमी। चलें वेरी गुड माशाल्लाह। फौजिया जावेद, ये बताएं जो अकलाम है वो क्या है? ये जमा है। जमा है, किसकी? मुकस्सर। जमा मुकस्सर, किसकी? कलम की। जिन्स क्या है इसकी? मुज़क्कर मुअन्नस? मुज़क्कर। मुज़क्कर है, क्यों? क्योंकि ये मुअन्नस की कैटेगरी में नहीं आता, ठीक है। जब कोई ऐसा हो तो सवाल जवाब सीधे देना, ये मुअन्नस की कैटेगरी में नहीं आता। मारफा है नकरा? ये नकरा। अच्छा चलें, अकलाम की तीनों एराबी हालत बताएं। अकलामुन, अकलामन, अकलामिन। चलें वेरी गुड। बिस्मा। जी आप ही। जी मुझे ये बताएं कि अल के साथ अगर रिजाल लगाएंगे तो कैसे पढ़ेंगे? अर्रिजाल। उसकी तीनों इराबी हालत बताएं। अर्रिजालुन अर्रिजालन अर्रिजालिन। अस्मा उमर,
انہوں نے الرجالن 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 صحیح بتایا ہے؟ ابھی الرجالو ٹھیک ہے، تنوین نہیں آتا ال کے ساتھ، ویری گڈ. اچھا چلیں، پیش ایک ایک اسما لگے گی. عمر، اسما جی عمر جی مجھے یہ بتائیں، مجھے ایک لفظ یاد آیا، یہ کیا ہے؟ عین عین ہے. ہاں عینن ہے. اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ آنکھیں. آنکھیں. اس کا ایک مطلب اور ہوتا ہے. عین دیکھنا. آنکھوں کے علاوہ ایک مطلب اور ہوتا ہے، پتہ ہے؟ آپ ہی چشمہ. آپ نہیں پتا؟ چلیں کوئی بات نہیں. چلیں اس کی تینوں اعرابی حالت بتائیں. عینن عینن عینن. چلیں ویری گڈ. آمنہ حفیظ، اس کا دوسرا میننگ پتا ہے آپ کو عین کا؟ عین کا دوسرا میننگ ہوتا ہے چشمہ. چشمہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اور آنکھ والا جو عین ہوتا ہے اس کی جمع کیا ہے؟ عیون. آنکھ. آنکھ عین عیون ہوتا ہے. اچھا مجھے آمنہ یا یہ بتائیں اعین یا اعین ہوگا. تو کنفرم کیا ہے؟ ابھی ڈاؤٹ ہے مجھے خود بھی اس میں. چلیں کوئی بات نہیں، ہو جاتا ہے. چلیں اس کا جو آنکھ والا ہوتا ہے وہ یونن ہوتا ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اور چشمہ والا کیا ہوگا؟ عیون. عیون. ٹھیک ہے. اس کے بعد آمنہ مجھے یہ بتائیں کہ مذکر اگر واحد ہوگا تو اس کا اعراب کیسے پہچانیں گے؟ اس کے آخر آمنہ میں کامران. آمنہ کامران، جی اپی. مذکر واحد جی ہوگا یا پھر مؤنث واحد ہوگا، اس کی اعراب کیسے پہچانتے ہیں؟ اپی اس کے آخر پہ جو حرکات آئیں گی، ڈبل زبر، ڈبل زیر یا ڈبل پیش جو ہوں گی، دو اچھا، زبر دو زیر دو پیش. کمبینیشن اور حرکات میں کیا ڈفرنس ہے اعراب دیکھنے کے لیے؟ جو آخری والی مطلب کہ اگر ہم اعراب دیکھیں نا تو اس کے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ اگر آخری میں ساؤنڈ آتی ہیں جیسے آنی آئینی، مثنیٰ میں اگر اس طرح کی ساؤنڈ آ رہی ہیں یا جمع میں اونا اینا کی ساؤنڈ آ رہی ہے تو وہ ہو جائیں گی ہمارے اعراب. اور جو حرکات ہوں گی نا وہ زبر زیر اور پیش کو ہم حرکات کہیں گے. اور جو کمبینیشن میں آئیں گی جیسے آتن، ابھی اس میں ساؤنڈ بھی ہے اور ساتھ میں یہ بھی آ گیا، اعراب بھی آ گئے ہیں تن، تو یہ کمبینیشنز میں آ جائیں گے. ٹھیک ہے. تو ہم نے کیا دیکھنا ہے؟ ویری گڈ ماشاء اللہ. ہم نے کیا دیکھنا ہے؟ جب بھی ہم نے حرکات دیکھنا ہے تو ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اس میں آتن آتن سوری ان ان والی آواز آ رہی ہے تو ہم اعراب پھر وہ حرکات سے دیکھیں گے. اور جو ہمیں آوازیں ساؤنڈز آتے ہیں نا، اونا اینا آتن آتن آنی آئینی، ان میں پھر ہم ساؤنڈز دیکھیں گے اور ساؤنڈز کے حساب سے پھر ہم اعراب کو فائنڈ آؤٹ کریں گے. ٹھیک ہے. تو الحمدللہ ساری چیزیں ہم نے یہاں پہ کلیئر کر لی ہیں. الحمدللہ الحمدللہ. اب مجھے یہ بتائیں کسی کو کوئی ڈاؤٹ ہے، کچھ پوچھنا ہے، کوئی ایسی چیز جو رہ گئی ہے؟ میری طرف سے میں نے پورا ریویژن آپ لوگوں کو کروا دیا. 15 منٹ اوپر بھی ہو گئے ہمارے، لیکن الحمدللہ ساری چیزیں یہاں پہ میں نے کور کرنے کی کوشش کی ہے. کوئی ایسا پوائنٹ جو آپ کو لگتا ہے؟ جی روبیہ. ابھی یہ جو بھی آخر میں آپ نے سمجھایا دوبارہ ریپیٹ کرا. میں نے یہ کہا کہ اعراب کو دیکھنے کے لیے آپ صرف حرکت نہیں دیکھیں گے. اعراب کو دیکھنے کے لیے آپ یہ دیکھیں گے کہ وہاں پہ کوئی ساؤنڈ تو نہیں آ رہا، اونا اینا کی آواز تو نہیں آ رہی. اگر اونا اینا کی آواز آ رہی ہے تو پھر آپ دیکھیں گے کہ وہ مثنیٰ میں یا پھر جمع کے اندر اس کا اعراب ہوگا. اونا اینا آنی آئینی. ہم صرف اس کی اینڈ کی حرکت کو دیکھ کے نہیں بتا سکتے کہ اس کا اعراب کیا ہے. ٹھیک ہے. جی آپ جیسے کتابانی ہوا، کتابانی میں آپ نے کہا کہ نون کے نیچے زیر ہے تو یہ تو مکسور ہو گیا، ایسا نہیں ہے. ہم ہمیشہ ساؤنڈز کو پہلے ویریفائی کریں گے کہ اس میں کون سی آواز آ رہی ہے. ٹھیک ہے. جی آپ جی Understood؟ چلیں سارا سب کچھ کلیئر. کوئی ایسی چیز جو رہ گئی ہو جو لگتا ہے کہ نہیں یہ چیز مجھے ابھی نہیں سمجھ میں آئی؟ الحمدللہ آپ کی سب ابھی آپ لوگوں کا ایگزام ہوگا 6 کو انشاءاللہ. 2 دن آپ لوگوں کو دیے جائیں گے. ٹھیک ہے. آپ کے ساتھ PDF شیئر کیا جائے گا.
آپ لوگوں نے اس کو بہت اچھے سے جی آپ لوگوں نے اس پی ڈی ایف کو اچھے سے پڑھنا ہے، سمجھنا ہے، ٹھیک ہے، اور جتنا کچھ آتا ہے ٹھیک ہے اتنا آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے اپنے حساب سے، اپنی سمجھ کے حساب سے، جتنا یاد ہے اپنی میموری کے حساب سے آپ نے کیا کرنا ہے اس کو سالو کرنا ہے، اور اس کے بعد 8 کو آپ 8 سے پہلے آپ کو سبمٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے 8 تک آپ کو ٹائم بتا دیا جائے گا سعدیہ کی طرف سے انشاءاللہ، آپ نے وہ ٹائم کے رہتے آپ نے سبمٹ کر دینا، اس کے بعد آپ کے جتنے بھی کوسچن پیپرز ہوں گے، آنسر پیپرز ہوں گے، وہ سبمٹ نہیں کیے جائیں گے۔ سیکنڈلی یہ جیسے ہی آپ اپنا پیپر سبمٹ کریں گے آپ کو ہماری ٹیم کی طرف سے کال آئے گا، آپ کا اورل ایگزام ہوگا، ٹھیک ہے آپ کا اورل ایگزام ہوگا، آپ سے کوسچنز پوچھے جائیں گے جیسے میں ابھی آپ سے پوچھ رہی تھی، ٹھیک ہے آپ نے جواب دینا ہوگا، جیسے سوال کر دیا کہ الف اور حمزہ کا فرق بتائیے، آپ کو پوچھ لیا کہ مسلمون کی اعرابی حالت بتائیے، مسلمونہ کی اعرابی حالت بتائیے، کسی بھی طرح کے اس طرح کے کوسچنز آپ سے پوچھ لیے جائیں گے، ٹھیک ہے ہو سکتا ہے آپ سے گردان پوچھ لی جائے، مسلمتن کی گردان سنا ہے تو آپ نے مسلمتن مسلمون مسلمان مسلمین آپ نے بتا دینا ہے، ٹھیک ہے مسلمانی مسلمینی مسلمینی مسلمون مسلمینہ مسلمین، اس طرح سے آپ نے پوری وہ بتا دینا ہے، وہ آپ کو یاد ہونا چاہیے۔ مذکر سے مؤنث کیسے بنایا، مؤنث سے مذکر کیسے بنایا، واحد سے مثنیٰ کیسے بنا، واحد سے جمع کیسے بنا، کون سا فارمولا لگا، ہر ایک چیز جو ہم نے پڑھی ہے وہی ساری چیزیں آئیں گی، ٹھیک ہے اسم کیسے پتا چلے گا کہ یہ اسم ہے، اب بھی ہر ایک سے پرسنل سنا جائے گا، جی ہر ایک سے پرسنل سنا جائے گا کال پہ لے کر، ٹھیک ہے کیونکہ وہاں پر آپ کو حاضر بالکل اپنا دماغ جو ہے وہ حاضر رکھنا ہوگا، ٹھیک ہے تو یہ اس طرح سے پھر آپ لوگوں کا جو اورل ہوگا وہ بھی ہوگا، ٹھیک ہے یہاں یہ ایگزام دینے سے کیا ہوگا آپ لوگوں کو یہ پتا چل جائے گا کہ اچھا میرا جو میں نے جتنا کچھ پڑھا ہے الحمدللہ اب وہ میرے سمجھ میں آ گیا، تاکہ نیکسٹ ویک سے انشاءاللہ پھر ہم آگے بڑھ جائیں گے، ٹھیک ہے تو امید کرتی ہوں کہ سب کو ساری تمام باتیں سمجھ میں آ گئی ہوں گی۔ آل دا ویری بیسٹ فار یور ایگزام، آپ لوگ بہت اچھے سے اپنا ایگزام دیجیے گا۔ پیپر آواز نہیں آئی آپ کی؟ جی 6 کو پیپر ہے، ٹائم ابھی ایک بار اور آپ لوگوں کے ساتھ ٹائم ٹیبل شیئر کر دیا جائے گا انشاءاللہ۔ کوشچنز میں لیتی ہوں ریکارڈنگ آف کر کے انشاءاللہ۔ بارک اللہ لی و لکم فی القرآن الکریم ونفعنی و ایاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔